Hello and welcome students to the online class of computer architecture. It's week 15 and I'm here your instructor Mohsen Khan. So last time what we have actually studied, we actually studied simple batch system, which is actually a type of operating systems, and that was actually the start of operating systems. ठीक है. So हमारे पास जो हमने last time discuss किया था कि हमारे पास operating system के जो types है वो two independent dimensions में हम divide कर सकते हैं. पहला तो ये था कि आया ऑपरेटिंग सिस्टम या तो इंटरेक्टिव होगा या तो है जो बैच सिस्टम होगा. तो बैच सिस्टम आजकल रेयर है, वो पहले यूज़ हुआ करता था, और आजकल हमारे पास इंटरेक्टिव है जिसके साथ हम ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें हम कंप्यूटर के साथ या ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ इंटरेक्शन कर सकते हैं. ठीक है. एंड द अदर वन इज़ यूनी प्रोग्रामिंग एंड मल्टी प्रोग्रामिंग. सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट मल्टी प्रोग्रामिंग in this class. So what is actually a multi-programmed batch system? As we have studied simple batch system in which processor will have to wait until one job execution is completed. So in this process is often idle. Actually ये जो multi-programmed batch system की समझ हमें तब आएगी जब हम simple batch system की समझ हमें आ जाए. So let me explain once again. For example ये हमारे पास RAM है, ठीक है, मेमोरी. यहाँ पे लास्ट टाइम हमने कहा था कि इसमें होता है एक मॉनिटर, और यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, वो यहाँ पे हमारे पास यूज़र प्रोग्राम्स होते हैं. और यहाँ पे जो यूज़र प्रोग्राम्स होते हैं वो एक्चुअली कहाँ से आते हैं, वो एक्चुअली यहाँ पे बैचेस होते हैं. ठीक है. और बैचेस में क्या होते हैं, बैचेस में एक्चुअली डिफरेंट यूज़र्स के डिफरेंट प्रोग्राम्स होते हैं. इन प्रोग्राम्स को क्या कहा जाता है, इन प्रोग्राम्स को जॉब कहा जाता है. अब एक्चुअली होता क्या है, ये हमारे पास रैम है, और यहाँ पे फॉर एग्जांपल कंसिडर कर ले कि हमें हमारे पास माइक्रो प्रोसेसर है. तो माइक्रो प्रोसेसर एक्चुअली क्या करता है, माइक्रो प्रोसेसर एक्चुअली फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करता है, कंट्रोल किसके पास होता है, कंट्रोल मॉनिटर के पास होता है या ऑपरेटिंग सिस्टम के पास होता है. तो इट मीन्स कि दिस माइक्रो प्रोसेसर इज एक्चुअली रनिंग दिस ऑपरेटिंग सिस्टम विच इज़ रिजाइडिंग हियर. यहाँ पे जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसको कौन एग्जीक्यूट करता है, माइक्रो प्रोसेसर. क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम भी एक सॉफ्टवेयर ही है जिसको एक्चुअली माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है, एग्जीक्यूट करता है, प्रोसेस करता है. सो इसी दौरान अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई इंस्ट्रक्शन आ जाए और वो इंस्ट्रक्शन किसी यूज़र प्रोग्राम से रिलेटेड है कि आपने क्या करना है कि आपने बैच से कोई यूज़र प्रोग्राम को क्या करना है, फेच करना है. तो रैम क्या कर लेगा, यहाँ से फर्स्ट नंबर प्रोग्राम को फेच कर लेगा और कहाँ पे ले आएगा, इसी यूज़र प्रोग्राम लोकेशन पे ले आएगा. अब इसके बाद माइक्रो प्रोसेसर का फंक्शन क्या है कि वो क्या कर ले, इस ऑपरेटिंग सिस्टम को एग्जीक्यूट करना छोड़ दें और क्या एग्जीक्यूट कर ले, यही जो यूज़र प्रोग्राम है इसी को एग्जीक्यूट कर ले, इसी को. तो अब कंट्रोल किसके पास होगा, अब कंट्रोल यूज़र प्रोग्राम के पास होगा, क्योंकि अब ये जो माइक्रो प्रोसेसर है ये क्या करेगा, इसी इंस्ट्रक्शन को ही एग्जीक्यूट करेगा. ठीक है. अब होता क्या है, अब माइक्रो प्रोसेसर ने अब एग्जीक्यूट कर लिया. अब फॉर एग्जांपल ये इंस्ट्रक्शन ऐसा है कि इसका जो आउटपुट है वो माइक्रो प्रोसेसर ने या रैम ने कहाँ पे शो करना है, वो डिस्प्ले करना है किसी स्क्रीन पे. तो इसके लिए रैम क्या करेगा, इस डेटा को लेके जाएगा कहाँ पे, आउटपुट डिवाइस पे. ठीक है. तो जब तक माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है, तो जब तक ये आउटपुट यहाँ पे आउटपुट पे डिस्प्ले ना हो जाए तब तक ये जो हमारे पास माइक्रो प्रोसेसर है ये कोई और इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट नहीं कर सकता. इसका मतलब यही है कि माइक्रो प्रोसेसर ने क्या करना है, माइक्रो प्रोसेसर ने वेट करना है किस चीज़ का, कि ये जो इंस्ट्रक्शन है, ये जो इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शन है या ये जो यूज़र प्रोग्राम है ये कंप्लीट हो जाए. ठीक है. और यूज़र प्रोग्राम तब कंप्लीट होगा कि जब ये आउटपुट किसी आउटपुट डिवाइस पे डिस्प्ले हो जाए. उसके बाद माइक्रो प्रोसेसर क्या करेगा, नेक्स्ट कोई जॉब को एग्जीक्यूट करेगा. ठीक है. तो इसका मतलब ये है कि एक ही जॉब एग्जीक्यूट होगी और दूसरी जॉब तब एग्जीक्यूट होगी जब हमारे पास ये इनपुट आउटपुट का ये जो ऑपरेशन है ये कंप्लीट हो जाए. तब तक ये प्रोसेसर किसी दूसरे जॉब को क्या नहीं कर सकता, एग्जीक्यूट नहीं कर सकता. क्योंकि एक्चुअली माइक्रो प्रोसेसर की जो प्रोसेसिंग है वो बहुत ही जल्दी एग्जीक्यूट कर लेता है, लेकिन
یہ جو انپٹ آؤٹ پٹ آپریشن ہے یہ کافی سلو ہوتا ہے. تو مائکرو پروسیسر کیا کرتا ہے, اسی کے لیے اس کو ویٹ کرنا پڑتا ہے. تو سمپل بیچ سسٹم میں یہی پرابلم ہوا کرتی تھی. اب جب یہ جاب کمپلیٹ ہو جائے, یہ انپٹ آؤٹ پٹ فنکشن کمپلیٹ ہو گیا, تو اس کے بعد کیا ہوگا, ریم یہاں سے دوسرا جاب فیچ کرے گا اور یہاں پہ لے کے آئے گا یوزر پروگرام ایریا میں. اب اس کو یہ مائکرو پروسیسر کیا کرے گا, اس کو ایگزیکیوٹ کرے گا. یہ تو جلدی ایگزیکیوٹ کر لیتا ہے, لیکن ٹائم پھر کس چیز میں لگتا ہے, ان پٹ اور آؤٹ پٹ آپریشن میں ٹائم زیادہ لگتا ہے, کیونکہ ہم کہتے چلے آ رہے ہیں کہ ان پٹ آؤٹ پٹ آپریشن سے مائکرو پروسیسر کی جو پروسیسنگ ہے وہ بہت فاسٹ ہوتی ہے. سو یہاں پہ یہ جو پوائنٹ میں نے لکھی ہے کہ ایز وی ہیو اسٹڈیڈ سمپل بیچ سسٹم ان وچ پروسیسر ول ہیو ٹو ویٹ انٹل job execution is completed, so in this process is often idle. ایک جاب ایگزیکیوشن جب کمپلیٹ ہو جائے تب ہی مائکرو پروسیسر کوئی دوسرا جو ہے جاب اس کو ایگزیکیوٹ کرے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مائکرو پروسیسر ول ہیو ٹو ویٹ, اس کو بس ایسے ہی انتظار کرنا پڑے گا. دوسرا جاب انسٹرکشن اس کو تبھی ملے گا جب پہلا والا جاب انسٹرکشن وہ کیا ہو جائے, جب وہ کمپلیٹ ہو جائے. And reason is that input output devices are slow as compared to microprocessor. یہاں پہ ہم نے ایک ایگزامپل کنسیڈر کیا ہے کہ ایک ریڈ ون ریکارڈ فرام فائل, ہمارے پاس فار ایگزامپل ایک فائل پڑا ہے, اس میں صرف ایک ہی ریکارڈ ہے اور ایک ہی ریکارڈ میں 100 انسٹرکشنز ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کو کیا کرتا ہے, مائکرو ریم ریڈ کرتا ہے, ٹھیک ہے, اس کو لے کے آ جاتا ہے یوزر پروگرام ایریا میں. پھر مائکرو پروسیسر کیا کرتا ہے, وہاں اسی ریکارڈ میں جو 100 انسٹرکشن ہوتے ہیں اس کو 1 مائکرو سیکنڈ میں کیا کر لیتا ہے, ایگزیکیوٹ کر لیتا ہے. اور پھر اس کا جو آؤٹ پٹ ہے وہ رائٹ کر لیتا ہے کتنے ٹائم میں, 15 مائکرو سیکنڈز میں. تو آپ لوگ اب خود دیکھیں کہ ریڈ ڈیٹا فچ ہونے میں کتنا ٹائم لگتا ہے, پروسیسنگ میں کتنا ٹائم لگتا ہے, اور مائکرو اور رائٹنگ میں کتنا ٹائم لگتا ہے. ٹوٹل 31 مائکرو سیکنڈ ہے. اسی 31 مائکرو سیکنڈ میں 1 مائکرو سیکنڈ جو ہے وہ کیا ہے, وہ پروسیسنگ کے لیے یوز ہوتا ہے, اور باقی جو ٹائم ہے وہ صرف ان پٹ آؤٹ پٹ آپریشن کے لیے یوز ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ 100 مائکرو سیکنڈ میں 4 مائکرو سیکنڈز صرف اور صرف کس چیز میں یوز ہو رہے ہیں, پروسیسنگ میں, اور باقی جو 96% یوزیج ہے وہ کس کے لیے یوز ہو رہا ہے, وہ ان پٹ آؤٹ پٹ آپریشن کے لیے. سو اس سے آپ لوگ اندازہ لگائے کہ ان پٹ آؤٹ پٹ آپریشن میں کتنا ٹائم وہ ضائع ہوتا ہے, اور پروسیسنگ کتنی فاسٹ کرتا ہے. سو پروسیسر first takes time in executing the instructions until it reaches an input output instruction. پروسیسر جو ہے وہ ایگزیکیوشن کرتا رہتا ہے, لیکن اگر ان ہی انسٹرکشن کے بیچ میں کوئی ان پٹ آؤٹ پٹ والا انسٹرکشن آ جائے تو پھر وہ آگے نہیں جا سکتا جب تک کہ وہ اسی ان پٹ آؤٹ پٹ آپریشن کو کمپلیٹ نہ کر لیں, اور وہ کمپلیٹ ہوگا لیکن تھوڑا سا ٹائم لے گا. سو پروسیسر ول ہیو ٹو ویٹ فار دا کنکلوژن آف ان پٹ آؤٹ پٹ انسٹرکشن. تو پروسیسر کیا کرے گا, وہ ویٹ کرے گا کہ یہ جو ان پٹ آؤٹ پٹ انسٹرکشن ہے سب سے پہلے اس کو کیا کر لے, اس کو ایگزیکیوٹ کر لے, اس کے بعد نیکسٹ انسٹرکشن ایگزیکیوٹ ہوگا. سو پروسیسر ول ہیو ٹو ویٹ. اب ہمارے پاس کیا ہے, اب ہمارے پاس ملٹی پروگرامنگ سسٹم آ گئے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں, سو سمپل بیچ سسٹم از انفیشینٹ ایز پروسیسر ویسٹس ٹائم ان ویٹنگ فار نیکسٹ جاب ٹو بی ایگزیکیوٹیڈ. سمپل بیچ سسٹم میں ٹائم ویسٹ ہوتا ہے, اس کی وجہ سے وہ سسٹم انفیشینٹ بن جاتا ہے. تو ایکچولی اس میں ٹائم ویسٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. سو ان سمپل بیچ سسٹم میموری ہیز پلیس فار آپریٹنگ سسٹم, ریزیڈنٹ مانیٹر اینڈ ون یوزر پروگرام. ہم اسٹڈی کرتے آ رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہ جو یوزر پروگرام ایریا ہے اس میں ایٹ اے ٹائم ہم کیا کر سکتے ہیں, صرف اور صرف 1 جاب ہی وہ ایکوموڈیٹ کر سکتے ہیں. اگر اس طرح کوئی پروگرام ہو گیا, یا اس طرح کوئی ایڈوانسمنٹ ہو گئی, یا اس طرح اگر ہم ریم کو یا میموری کی سائز کو جو ہے وہ انکریز کر لے کہ وہاں پہ 1 نہیں 2 اور 2 نہیں 3 اور 3 نہیں 4 یوزر پروگرامز ایٹ اے ٹائم آ سکتے ہیں, تو اس کی وجہ سے
माइक्रो प्रोसेसर का जो वेट करना होता है वो ख़त्म हो जाएगा. कैसे ख़त्म हो जाएगा? वो इस तरह ख़त्म हो जाएगा कि फॉर एग्ज़ाम्पल ये हमारे पास माइक्रो प्रोसेसर, ये हमारे पास यही रैम है, यहाँ पे हमारे पास रेजिडेंट मॉनिटर है जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम है, और यहाँ पे हमारे पास एक यूज़र प्रोग्राम, ये दूसरा यूज़र प्रोग्राम हो गया, इस तरह ये थर्ड नंबर, और इस तरह ये फोर्थ यूज़र प्रोग्राम हो गया. नाउ फॉर एग्ज़ाम्पल यही प्रोसेसर है, वो इसी यूज़र प्रोग्राम को क्या कर रहा है? एग्जीक्यूट कर रहा है. इसी जॉब में फॉर एग्ज़ाम्पल कोई इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शन आ गया, तो क्या करेगा माइक्रो प्रोसेसर? उसको एग्जीक्यूट करेगा. तो जब तक ये इनपुट आउटपुट ऑपरेशन कंप्लीट ना हो, तब तक माइक्रो प्रोसेसर क्या करेगा? माइक्रो प्रोसेसर वेट नहीं करेगा, बल्कि यही माइक्रो प्रोसेसर इसी दूसरे जॉब को क्या करेगा? इसी जॉब को एग्जीक्यूट करेगा. ठीक है. तो इसका मतलब यही है कि जब कोई जॉब किसी दूसरे इनपुट आउटपुट ऑपरेशन में बिजी है, तो माइक्रो प्रोसेसर को वो वेट करना नहीं पड़ेगा, बल्कि वो उसी टाइम में कोई दूसरा वो जॉब भी एग्जीक्यूट कर सकता है. लेकिन इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इसके लिए हमने मेमोरी में स्पेस इतनी वो एलोकेट करनी पड़ेगी कि एक से ज़्यादा जॉब्स वहाँ पे क्या हो जाए? एडजस्ट हो जाए. इसी तरह अगर यहाँ पे भी कोई इनपुट आउटपुट ऑपरेशन हो गया, तो वो इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म करने में जितना टाइम लगेगा, तो उतना टाइम ये माइक्रो प्रोसेसर क्या करेगा? किसी दूसरे जॉब को एग्जीक्यूट करेगा. तो इसका मतलब ये है कि हम क्या कर सकते हैं? मल्टीपल प्रोग्राम्स को क्या कर सकते हैं? एट अ टाइम एग्जीक्यूट कर सकते हैं. एंड दिस concept is actually called multi programming system, और दिस इज़ एक्चुअली कॉल्ड मल्टी टास्किंग, के माइक्रो प्रोसेसर एक ही टाइम पे मुख्तलिफ टास्क परफॉर्म कर सकता है. और वो क्यों परफॉर्म कर सकता है? इसलिए परफॉर्म कर सकता है कि माइक्रो प्रोसेसर का जो प्रोसेसिंग स्पीड है वो ज़्यादा होता है, या वो तेज़ प्रोसेसिंग करता है. तो अगर इसी दौरान कोई इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शन आ गया, तो वो क्या करेगा? वो डायरेक्ट करेगा इनपुट आउटपुट मॉड्यूल को और डिवाइस वगैरह को, वो वही ऑपरेशन परफॉर्म करेगा, और माइक्रो प्रोसेसर कोई दूसरा जॉब जो है उसको एग्जीक्यूट कर लेगा. सो दिस इज एक्चुअली द कंसेप्ट ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग. So if there is place for operating system and two user programs, when one job needs to wait for input output, processor can switch to another job. Similarly, we can increase the number of jobs in memory to 3 and 4. हम रैम के जो वो स्पेस है फॉर यूज़र प्रोग्राम्स, उसमें हम अगर तीन जॉब्स एडजस्ट कर सकते हैं या 4, वो स्पेस पे डिपेंड करता है. सो दिस इज़ एक्चुअली कॉल्ड मल्टी टास्किंग और मल्टी प्रोग्रामिंग. एंड आजकल जो हमारे पास मॉडर्न ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं वो इसी बेस पे ही काम कर रहे हैं. एंड देयर मेन थीम इज़ दिस मल्टी टास्किंग और मल्टी प्रोग्रामिंग. आप लोग खुद अंदाज़ा कर ले कि हम एट अ टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम पे कितने वो क्या कर सकते हैं? ऑपरेशन कर सकते हैं. एक दफ़ा एक साइड पे इंटरनेट यूज़ कर रहे होते हैं, दूसरी जगह पे हम कोई स्लाइड्स तैयार कर रहे होते हैं, और साथ में हम कोई इनपुट आउटपुट प्रोग्राम्स भी वो यूज़ कर रहे हो, क्योंकि हम या तो कीबोर्ड से या माउस से क्या देते हैं? इनपुट्स देते हैं. तो जब तक यही इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस होते रहेंगे, माइक्रो प्रोसेसर कोई दूसरा काम हो कर रहा होगा. सो दिस इज एक्चुअली मल्टी टास्किंग और मल्टी प्रोग्रामिंग. So this is actually multi-programming with 3 programs and multi-programming with 2 programs. यहाँ पे देख ले आप कि यह इसी टाइम पे माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है? एक इंस्ट्रक्शन को रन करता है, और फिर दूसरे इंस्ट्रक्शन को रन करने के लिए इतना टाइम माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है? वेट करता है. ठीक है. ये क्या है? ये यूनी प्रोग्रामिंग है. यूनी प्रोग्रामिंग कहाँ पे होता है? जब हम लास्ट लेक्चर में हमने सिंपल बैच सिस्टम पढ़ा था. दैट इज़ एक्चुअली यूनी प्रोग्रामिंग सिस्टम. नाउ यू कैन से कि हमारे जो यूज़र प्रोग्राम है वहाँ पे 2 प्रोग्राम्स आ सकते हैं. तो माइक्रो प्रोसेसर जब एक इंस्ट्रक्शन को रन कर लेता है, तो यहाँ पे वेट करने की बजाय वो क्या करता है? कोई दूसरा इंस्ट्रक्शन वो क्या कर लेता है?
ایگزیکیوٹ کر لیتا ہے. تو جو ٹوٹل ویٹ ہے وہ ہمارے پاس اتنا بن جاتا ہے. اینڈ دس لانگ ویٹ از مچ اسمالر دین دس مچ ویٹ. ٹھیک ہے. اور جتنا ہم کیا کر سکتے ہیں, جتنا ہم پروگرامز وہ زیادہ کر رکھ سکتے ہیں یا اسپیس ہمارے پاس زیادہ ہو تو اتنے ہی ہم ویٹ کو کم کر سکتے ہیں. آپ لوگ خود اندازہ لگائیں کہ جب ایک پروگرام تھا تو اتنا ویٹ کرنا پڑا, جب 2 پروگرامز تھے اور ریم میں تو اتنا ٹائم ویٹ کرنا پڑا, اور جو ہی ہم پروگرامز کو 3 تک بڑھاتے گئے تو ہم کیا کر رہے ہیں, ایکچولی ہم ویٹ کو, پروسیسر کا جو ویٹ ہے ہم اس کو کم کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہوگا, ہم نے یوزر ایریا جو ہے اس کو انکریز کرنا ہوگا تاکہ کیا ہو جائے, وہاں پہ ہم زیادہ سے زیادہ پروگرامز یا جابس کو ایڈجسٹ کر سکے تاکہ مائکرو پروسیسر کا جو ویٹ ہے یا جو ایسے فضول میں بیٹھا ہوتا ہے تو اس کو ہم کیا کر لیں, اوائڈ کر لیں اور ویٹ کو بھی اوائڈ کر لیں. سو دس از ایکچولی graphical description of advantages of multi-programming.